बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक सवाल है, कब्रिस्तान में सदक़े का गोश्त फेंकना या उसको दफन करना। तो मेरे मुसलमान बहन भाई हैं, तो वो अक्सर मैंने देखा है, वो ख़ुद भी बताते हैं कि मतलब मुझे मिले, फिर मैंने कुछ उनको बताया तो तब से वो बाज आ गए, लेकिन उससे पहले वो सारा कुछ ये करते थे। तो ये बड़ा एक ज़रूरी सवाल है, ये नज़रअंदाज करने वाली बात नहीं है कि गोश्त को लेकर मुसलमानों के कब्रिस्तान में जाकर रखना और उसको दफन करना। हालांकि कब्रिस्तान जो मुसलमानों के हैं उसके बड़े लवाजमात हैं। तो कब्रिस्तान का जो इलाका है, जैसे मिसाल के तौर पे मैं एक सड़क पर से गुज़र रहा हूँ, तो मेरे दाएं और बाएं कब्रिस्तान है, तो मुझे यहाँ तक है कि मैं वहाँ पर थूक भी ना फेंकूँ, यानी कि यहाँ तक भी है। और जैसे मुझे अंदाज़ा हो जाए कि ये सड़क है, इधर भी कब्रिस्तान है, इधर भी कब्रिस्तान है, तो मुझे चाहिए अस्सलामु अलैकुम या अहलल कबूर, इसको मैं पढ़ूँ, ताकि मेरे जो मुसलमान बहन भाई हैं फिर वो जवाब भी देते हैं। ये हदीस शरीफ में बिल्कुल ये लिखा हुआ है कि उनको सलाम करना चाहिए। फिर जितना सफ़र गुजरता जा रहा है, अब मेरी आदत है मैं दुरूद पाक पढ़ता रहता हूँ, यानी कि मैं दुरूद पढ़ता जाता हूँ जब तक वो मेरा सफ़र मतलब ख़त्म नहीं हो जाता, और मेरे दाएं बाएं कब्रिस्तान ही होता है। थूक का ना फेंकना और दुरूद पाक को पढ़ना, ये बातें बता रही हैं कि ये कितनी एक साफ़ सुथरी किस्म की जगह है, जिसको यानी कि उलट कर दिया, सदक़े का अपना गोश्त ले लिया, उसको किसी अपने मुसलमान बहन भाई के पास दफन कर दिया, तो ये बिल्कुल गलत है। क्योंकि वहाँ पर फिर जो ऐसी जुनूनी किस्म की जो बदरूहें होती हैं, एक तो अरवाह होती हैं ना, नहीं, जो बदरू होती है, बदरू अब कौन होगी? मेरा जो मुसलमान बहन भाई है वो रूह से बदरू बन गया। बदरू वो इस सूरत में बन गया कि उसने खुदकुशी की, वो अल्लाह सुब्हानो तआला की रहमत से मायूस होकर उसने जब खुदकुशी की तो उसकी जो रूह है जो साफ़ सुथरी थी, तो वो वहाँ से हटकर बन गई बदरू, तो वो वहाँ पर भटकती रहेगी। एक कातिल होता है, एक मकतूल होता है। जब ज़ालिम ने 10 लोगों को कत्ल किया तो फिर वो ख़ुद भी मर गया, तो उसकी इतनी जुनूनी किस्म की बदरू बन चुकी है, तो वो भी उधर ही मौजूद है। तो इस तरह की इतनी कैफियत हैं, कोई ज़ना करते मर गया, कोई शराबें पीते मर गया, तो इनकी जो अरवाह होती हैं वो सही तरीके पर ट्रैवल नहीं कर पाती, वो भटकती रहती हैं, फिर वो रूह से बन जाती हैं बदरू। तो बदरू जब आप गोश्त वहाँ पर डालेंगे, उधर रखेंगे, तो ये देखा भी है, तो वो फिर बजाय काम बनने के वो बिगड़ते जाएंगे। और ये नूरी इल्म कोई भी जानने वाला बंदा कभी भी ना आपको भेजेगा और ना कभी आपसे कहेगा कि आप कब्रिस्तान में जाकर तो सदक़े का गोश्त वहाँ पर फेंक कर आएँ। क्यों? क्योंकि उसको सारा पता है कि नूरी इल्म जो हैं वो इन बातों की इजाज़त कतई नहीं देते। ये करवाते हैं काले इल्म वाले लोग, या जिनके पास जंतर मंतर होते हैं, या उनके पास कोई भूत होते हैं, या ऐसी कोई मतलब गलत किस्म की सिफली अरवाह होती हैं उनके पास, यानी कि ऐसी अनदेखी ताकतें होती हैं, वो ये करवाते हैं। और यहाँ पे ये भी मैं बता दूँ कि वो उसका नहीं कर रहे होते, वो अपना करवा रहे होते हैं। मैं ऐसे लोगों से मिल चुका हूँ, ऐसे कई आमल हैं, वो मैंने उनसे पूछा है कि भैया आप इनको क्यों बता रहे हैं, मतलब आप मतलब गोश्त लेकर 1 किलो 2 किलो या जो भी जैसे कोई बताएगा, तो आप उसको मुसलमानों के कब्रिस्तान में जाकर रखें। वो कहते हैं जी ये उसका नहीं कर रहे, ये हम अपना कर रहे हैं। कि मैं एक पढ़ाई कर रहा हूँ, तो हर हफ्ते मैंने इसे ये दिलवाना है, तो मैं ये नियत करता हूँ कि ये बंदा मेरे हिस्से का वहाँ पर गोश्त रखेगा। ये देखें कितना फ़र्क आ गया। अब वो बेचारा ये समझ रहा है कि पता नहीं मैं अपने काम के लिए जा रहा हूँ तो मैं उधर रख रहा हूँ, तो वो आमिर साहब कहते हैं जी मैं तो अपनी नीयत पर उसको बता रहा हूँ, वो तो पता नहीं अब उसका होगा या नहीं होगा। लेकिन जो गोश्त जब रखते हैं तो फिर वो जो जुनूनी किस्म की बदरूहें बन जाती हैं, फिर वो उसका पीछा करती हैं, उस बंदे का गोश्त दे दिया, फिर वो और तरीके से तंग करेंगी, फिर वो और तरीके से तंग करेंगी। तो बजाय आप एक दलदल से निकलने के, फिर आप वो जो आमल साहब हैं फिर वहाँ पर चक्कर लगते ही जाएंगे कि हमारी जान छुड़वाएं, हमारी जान छुड़वाएं, क्योंकि वो पता नहीं वो जो जुनूनी बदरूहें हैं वो उनको काबू कर रहे हैं, या उनको अपनी पढ़ाई के ज़रिए वो मुसखर कर रहे हैं। क्योंकि अरवाह जो होती हैं वो तो जो नेक अफराद होते हैं वो पढ़ेंगे, या कोई दुरूद पाक पढ़ेंगे, सूरह फातिहा शरीफ पढ़ेंगे, चारों कुल शरीफ पढ़ेंगे, तो उनको भी सवाब मिल जाएगा। जैसे मैं पढ़ता हूँ तो मैं सवाब उनको एसाले सवाब कर देता हूँ, तो ये एक छोटी सी बात है। लेकिन वो एसाले सवाब नहीं किया जा रहा, वो तो एक गोश्त लेके तो कहते हैं यहाँ पे आप उसको रख दें। तरीका भी वो बताएंगे, तो उनका बताया हुआ तरीका वो मेरे किसी काम का नहीं, वो उनके काम का है। क्योंकि वो जिन अरवाह को मुसखर करना चाहते हैं वो एड्रेस उनको दे रहे हैं कि फ़लाना कोई शख्स है, कोई औरत है या मर्द है,
وہ جائے گا اتنا گوشت لے کر، تو اس کو یہ کہا ہوا ہے کہ یہ آپ کا کام ہو رہا ہے، تو ان کو یہ کہا ہوا ہے کہ یہ میں اپنا کام کر رہا ہوں۔ اتنا زیادہ یہ فرق ہے۔ تو میرے جو مسلمان بہن بھائی ہیں، میں ان کو یہ بات شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ میں اس میں جھوٹ والی بات کوئی نہیں، آنکھوں سے دیکھا ہے، کانوں سے سنا ہے۔ جو یہ لوگ اس طرح کے سفلی علم کو جانتے ہیں، تو ان سے بالکل میری باتیں بھی ہوئی ہیں، انہوں نے یہی بتایا ہے کہ ان کا ہم کوئی نہیں کرتے، ہم تو اپنا کر رہے ہیں۔ تو مسلمانوں کو بالکل بھی قبرستان میں صدقے کا گوشت کبھی بھی نہیں دینا چاہیے۔ اگر کوئی مستحق ایسا کوئی بندہ ہے، وہ مطلب جو غریب ہے، تو آپ اس کو ویسے گوشت لے کے دے دیں، آپ اس کو گوشت لے کے دے دیں، یا اس کو راشن ڈال دیں، یا اس کو پیسے دے دیں، جو بالکل اس بات پر ہو گئے اس کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں، تو وہی آپ کا سمجھیں صدقہ بھی ہے اور بہت بڑا اجر اور ثواب بھی ہے۔ میں نے تو یہ دیکھا ہے۔ تو باقی وہ جو یہ اس طرح کے عملیات کرواتے ہیں، ان کا روحانیت سے کوئی واسطہ نہیں ہے، روحانیت سے نہیں، شیطانیت سے ہوگا یہ کہا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ تو آپ بدروحوں کو ویلکم کہہ رہے ہیں، روحوں کو نہیں، بدروحوں کو۔ ایک روح ہوتی ہے، جیسے کسی کو عادت پڑ گئی ہے نمازیں پڑھنے کی، قرآن پاک کی تلاوت کرنے کی، تو آج بھی قبروں کے اندر وہ نمازیں بھی پڑھ رہے ہیں، قرآن پاک کی تلاوت بھی کر رہے ہیں۔ لیکن جنہوں نے خودکشی کی، اپنی جان کو ضائع کر دیا، اللہ کی رحمت سے مایوس ہو گئے، ان کی جان ہی نہیں چھوٹ رہی۔ اب وہ تو وہ روح نہیں ہے، وہ تو بن گئی بدروح۔ اب وہ ٹریپ کرے گی جس نے گوشت وہاں پر رکھا، اور جو کچھ بھی کیا، پھر وہ ساتھ ساتھ ان کے وہ گھر تک پہنچ جاتی ہیں، پھر پتہ نہیں کون کون سے نقصانات ہو جاتے ہیں۔ تو ان باتوں سے بچنا چاہیے۔ ہمیشہ جو نوری علم ہوتے ہیں ان کو پروموٹ کرنا چاہیے، ان کی طرف جانا چاہیے، ان کے اندر نجات بھی ہے، راحت بھی ہے اور سکون بھی ہے۔ جیسے جیسے آپ ان چیزوں کے اندر انوالو ہوں گے، تو میں بھی دیکھنے دکھانے میں ایک آدھا سکون مل گیا ہوگا، لیکن اس کے بعد ساری یہ آواز آ رہی ہے، ان کو نہیں کرنا چاہیے۔ اور قبرستان میں صدقے کا گوشت کبھی بھی نہیں لے کے جانا چاہیے۔ دوسرا یہ ہے کہ اگر گوشت آپ نے دینا ہی ہے، تو آپ اپنے سر پہ سے باہر کے کسی گراؤنڈ میں چلے جائیں، اپنی چھت پر چلے جائیں، جو پرندے ہوتے ہیں اللہ کی وہ بھی مخلوق ہے، آپ اس کو ڈال دیں، سر پر سے گھما کر ان کو دے دیں۔ یہ بھی ایک طریقہ کار ہے۔ وہ نہیں کر سکتے، دریا پہ چلے جائیں، نہر پہ چلے جائیں، وہاں پہ جو پانی کی مخلوقات ہیں وہ ان کو دے دیں، یہ بھی ایک طریقہ ہے۔ کیڑوں مکوڑوں کو ڈال دیں۔ ضروری ہے قبرستان میں جا کے تو وہ جو مسلمانوں کا قبرستان ہے، جہاں پر جا کر سلام بھی کہنا ہے اور درود پاک بھی پڑھنا ہے، تو وہاں پر یہ جو عمل کیا جا رہا ہے، اس کا تو دور دور تک نام و نشان ہی کوئی نہیں کہ کوئی چیز لے جا کے وہاں پہ آپ رکھ دیں۔ یہ وہی بتائے گا جو بالکل بھی نوری نہیں ہے، جس کے پاس نوری علم نہیں ہے، وہ کچھ اور کر رہا ہے، یا پتہ نہیں جنونی بدروہیں ہیں، ان کا اس کے ساتھ پتہ نہیں کیا کنیکشن ہے۔ میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا بھی ہے۔ تو میں جو میرے مسلمان بہن بھائی ہیں، میں ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ وہ کو صدقے کا گوشت کہے کہ آپ قبرستان جائیں، تو بالکل نہیں جانا چاہیے۔ اپنی مرضی کریں، کوئی زبردستی نہیں ہے۔ جو اصل بات تھی وہ بھی میں نے شیئر کر دیا کہ وہ کیوں بھیجتے ہیں۔